बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी बड़ी खबरें आपके साथ हम शेयर कर रहे हैं। और खबर यह है कि 7 अहम तरीन इजला जो हैं उसमें खौफनाक किस्म की तबाही फैलाने के बड़े मंसूबे नाकाम हो गए हैं। जी नाज़रीन, आपने ठीक सुना, पाकिस्तान में पंजाब के अहम तरीन शहरों के ऊपर खुदकुश हमलावरों की गिरफ्तारी हुई है। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि इसके साथ ही एक और बड़ी और अहम खबर है कि मीर अली का जो इलाका है जनूबी वज़ीरिस्तान में, वहां पर फितना उल ख्वारिज यानी भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशत गर्दों की बड़ी तादाद आज उड़ा दी गई है। इसकी भी तफसीलात आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन जो है वो ये है कि पाकिस्तान के सबसे बड़े और अहम तरीन जो सूबा है, सूबा पंजाब, इसमें दहशतगर्द जो है वो दहशतगर्दाना कार्रवाइयों की कोशिश कर रहे हैं। अभी कल की ओकाड़ा से इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के तहत अलकायदा और दाइश से मुंसलिक जो दहशतगर्द हैं उनको एक बड़े ऑपरेशन के अंदर गिरफ्तार किया गया। चंद दिन पहले भी लाहौर से बड़े पैमाने पे तबाहकुन हथियार जिसमें ड्रोन्स और सेटेलाइट फोन्स, यहाँ तक कि नाज़रीन खुद कुछ जैकेटें और बड़ा तबाहकुन जो साजो सामान है वो पकड़ा गया था। लेकिन आज नाज़रीन जो खबर आ रही है, जो काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट है CTD, उनकी जानिब से मुख्तलिफ इजला के अंदर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन करते हुए बड़ी जो इतलात हैं, थ्रेट्स जो जारी किए गए कि दहशतगर्द जो है वो 18 मुकामात को निशाना बनाना चाहते हैं और वहां पे खौफनाक तबाही फैलाना चाहते हैं। तो नाज़रीन, मकसद सिर्फ और सिर्फ इनका ये था कि ये इन इजला में जो बड़े अहमियत के हामिल हैं, जिसमें लाहौर है, जिसके अंदर नाज़रीन गुजरांवाला है, मंडी बहाउद्दीन है, और इसके अलावा उसमें खुशाब है और भकर है, और इसी तरह इसमें नाज़रीन जो लिया है वो है। यानी अहम तरीन जो इजला हैं उनको हिट करने की घनौनी प्लानिंग दहशतगर्दों की थी, जिनको अल्हम्दुलिल्लाह सिक्योरिटी इदारों ने नाकाम बनाया है। नाज़रीन, 18 दहशतगर्द जो खुद कुछ हमलावर थे वो पकड़े गए और इसके अलावा जो मुख्तलिफ इनके सहूलतकार हैं उनकी भी गिरफ्तारी अमल में लाई गई है। तो ये एक बहुत बड़ी कामयाबी मैं समझता हूँ कि ये जो काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट है उनकी है और इंटेलिजेंस इदारों की, कि उन्होंने बर वक्त कार्रवाई करते हुए एक बहुत ही खौफनाक तबाही से पंजाब को बचाया है। नाज़रीन, इससे पहले आपको बताया कि खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों के अंदर मुख्तलिफ जगहों पे दहशतगर्द जहाँ पे मौजूद हैं वहाँ पे ये अटैक्स हो रहे हैं, लेकिन अभी इसका दायरा कार जो है वो बढ़ाने का इन्होंने फैसला किया और इन्होंने कहा जी कि पूरे पाकिस्तान के अंदर खुसूसन जो सबसे ज़्यादा महफूज समझा जाने वाला दहशतगर्दी के हवाले से सूबा है उसको टारगेट किया जाए और उसमें फिर उनको बड़ी नाकामी का सामना करना पड़ा। नाज़रीन, इसमें खुद कुछ जैकेटें, खुद कुछ हमलावर और उनके कब्जे से इतना खौफनाक किस्म का हथियार और गोला बारूद बरामद हुआ है कि यूं समझ लें कि इन इलाकों के अंदर बड़ी ही खौफनाक किस्म की तबाही फैलनी थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उसको बर वक्त कार्रवाई करते हुए पकड़ लिया गया है। और मैं ये समझता हूँ नाज़रीन कि सिक्योरिटी इदारों और इंटेलिजेंस इदारों की कोऑर्डिनेशन के साथ एक बड़ा ज़बरदस्त इनका सिस्टम है जिसके ज़रिए ये कार्रवाइयाँ अंजाम दी जा रही हैं। और हालिया दिनों के दौरान आपने देखा कि पंजाब के अंदर खुसूसन जो है वो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में ये दहशतगर्द और उनके सहूलतकारों की बड़ी तादाद पकड़ी जा रही है। और बिलाशुबा इसका सेहरा जो है वो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब और जितने भी सिक्योरिटी इदारे हैं उनको जाता है कि जो इस हवाले से बिल्कुल भी ज़ीरो टॉलरेंस जो है उसका मुजाहरा कर रहे हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि एक तरफ ये सब है, दूसरी जानिब अफ़गानिस्तान के अंदर इस वक्त बहुत बड़े लेवल पर हलचल मची हुई है। खबरें ये आ रही हैं कि नाज़रीन अफ़गानिस्तान में जो दहशतगर्द वापस जा रहे हैं, जो इन्होंने मुरासला जारी किया था उसके तहत बताया जा रहा है कि कुछ जा रहे हैं। लेकिन आज नाज़रीन एक बार फिर जनूबी वज़ीरिस्तान की जो तहसील नक्टई है उसके इलाके के अंदर दहशतगर्दों की बड़ी तादाद जो कि पाकिस्तान में दाखिल होने की कोशिश कर रही थी, वहाँ पे यानी ये जो पाक अफगान बॉर्डर है एक तश्कील थी जिसमें 6 दहशतगर्द जहन्नुम हासिल किए गए हैं। जबकि नाज़रीन जनूबी वज़ीरिस्तान के इलाका मीर अली के अंदर भी एक बड़ी कार्रवाई अंजाम दी गई है। पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से 4
انتہائی مطلوب کمانڈر جو ہیں وہ اڑا دیے گئے ہیں۔ تو ناظرین، اس وقت جو سیکیورٹی ادارے ہیں وہ تو اپنی ذمہ داری پوری کر رہے ہیں، لیکن ہماری جو ذمہ داری بنتی ہے سوشل میڈیا کے اوپر خاص طور پہ دشمن کے پراپیگنڈے کو ناکام بنانے کی، وہ اس کو ناکام بنانے میں اپنا کردار ادا کریں، اور دوسری جانب ناظرین جو ملکی اداروں کے اوپر حملہ ور ہونے والے پاکستان کے اندر بیٹھے ہوئے ان کی سہولت کار ہیں، ان کو سبق سکھانا، اور ساتھ ہی ساتھ جہاں جہاں پہ بھی آپ موجود ہیں وہاں پہ جو مشکوک لوگ ہیں، مشکوک چیزیں ہیں، ان کے اوپر نظر رکھیں، کیونکہ اس وقت نمک حراموں کی بڑی تعداد پاکستان سے نکل رہی ہے، اور میں متعدد بار مرتبہ اس کا اظہار کر چکا ہوں کہ ان سے بہت زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ یہ جاتے ہوئے کوئی بھی اس طرح کی کارروائیاں کر سکتے ہیں، یہ جاتے جاتے کوئی اس طرح کے کام کر سکتے ہیں کہ جس سے پاکستان کو نقصان پہنچایا جائے۔ آپ اندازہ لگائیں ناظرین کہ پاکستان جب یہ بے سر و سامانی کی حالت میں آئے تھے، اور آج جب یہ گاڑیاں بھر بھر کے لے کے جا رہے ہیں، اس کے باوجود پاکستان کے خلاف بکواس بازی اور دماغ کے اندر جو ہے وہ گند بھرا ہوا ہونا یا پاکستان کے خلاف بات کرنا، یہ تمام تر عوامل اس طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ آپ ان کو جتنا مرضی پال لیں، آپ جتنا مرضی ان کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آ جائیں، تو یہ کبھی بھی نمک حلالی نہیں کر سکتے۔ اور ناظرین، آپ اندازہ لگائیے کہ پوری دنیا میں کہیں پر ایسا مہاجرین کے ساتھ نہیں ہوتا جس طرح سے پاکستان نے افغانیوں کے ساتھ کیا، کیونکہ نہ صرف انہیں پاکستان نے جگہ دی بلکہ ان کو اپنی زمینیں تک دے دی۔ یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ پارا شنار کے جو علاقے ہیں، کرم کے جو علاقے ہیں، وہاں پہ یہ وہ لوگ ہیں جو جب آئے تھے تو بے سر و سامانی کی حالت میں، تو لوگوں نے اپنی زمینیں دی کہ لو اس میں کاشت کرو، اس میں اناج اگاؤ، خود بھی کھاؤ، اپنے بچوں کو کھلاؤ اور اپنا گزارا کرو۔ یعنی جو انصار و مہاجرین کے حوالے سے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جو مثال قائم کی گئی تھی، پاکستان نے افغانیوں کے ساتھ وہ سلوک کیا ہے، یہاں تک کہ ناظرین رشتہ داریاں ان کی یہاں پہ ہوئی ہیں، اور اس کے باوجود یہ پاکستان کے خلاف جب بھی موقع ملا ہے انہوں نے دشمن کا ساتھ دیا ہے اور دشمن کے سہولت کار بنے۔ اسی وجہ سے پاکستان کو بڑے پیمانے پہ جو ہے وہ نقصان اٹھانا پڑا۔ اب ناظرین، اگر گزشتہ 10 سالوں کے دوران دیکھا جائے تو ابھی جو خبریں سامنے آ رہی ہیں، جو پاکستان کے اندر تھنک ٹینکس ہیں، انہوں نے اظہار کیا ہے کہ تقریباً ابھی جب سے پاکستان نے سٹرائک کی ہے اس کے بعد سے لے کر ابھی تک تقریباً حملوں کے اندر 52% کمی آئی ہے، یعنی جو دہشت گردانہ اٹیکس ہیں ان کے اندر بڑے پیمانے پہ کمی دیکھی گئی ہے۔ ادروائز آپ کو پتا ہے کہ یہ بار بار اٹیکس بھی ہو رہے تھے اور پاکستان جو ہے وہ بات چیت کر رہا تھا، اور بات چیت کا نتیجہ یہ نکل رہا تھا کہ افغان حکومت جو ہے وہ بالکل سیریسنس نہیں دکھا رہی تھی، کوئی بھی انہوں نے سنجیدہ قدم نہیں اٹھایا، کوئی بھی انہوں نے اس حوالے سے سنجیدگی سے بات نہیں سنی۔ لیکن اب جب پاکستان نے ٹھوکا ہے، جب پاکستان نے ان کی طبیعت صاف کی ہے، تو اس کے بعد اب یہ تھوڑا سا بہتری کی جانب بڑھ رہے ہیں، لیکن ابھی بھی ان کی وہ کہتے ہیں کہ دم والا حساب ہے ان کا کہ باہر نکالیں گے تو ٹیڑھی کی ٹیڑھی ہوگی۔ تو اسی طرح سے ناظرین یہ کوشش یہ کر رہے ہیں کہ ہمارا جو ہے وہ ایک فیس سیونگ بھی رہے اور ہم جو ہے وہ پاکستان کے مطالبات جو ہیں اس کو کچھ حد تک پورا کریں۔ لیکن ناظرین، میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ زیادہ سیز فائر بہت عرصہ سسٹین نہیں رہنے والی۔ اس کی وجہ افغان طالبان کا غیر ذمہ دارانہ رویہ ہے، اور جس طرح سے وہاں پہ معاملات چل رہے ہیں اس میں اب یوں لگ رہا ہے کہ مے بی کہ یہ جو ٹی ٹی پی کے دہشت گرد ہیں ان کا بھی آپس میں ہی ان کے ساتھ نیا پھڈا شروع ہو جائے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔